हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ ईशान अकरम एंड यू आर वाचिंग यूट्यूब चैनल। आज आप लोगों के सामने एक मुख्तसर सी वीडियो में ऑनलाइन स्पोकन इंग्लिश के हवाले से, क्योंकि मैं आई बीन ऑफरिंग स्पोकन इंग्लिश कोर्स फॉर लास्ट यू कैन से मोर देन अ डेकेड। और यानी कम बेश 13-14 साल हो गए हैं मैं स्पोकन इंग्लिश पढ़ाता हूँ। ऑनलाइन पढ़ानी पिछले 2-3 साल से शुरू की है, लेकिन इससे पहले फिजिकल, और आप भी फिजिकल भी पढ़ा रहा हूँ। ऑफ कोर्स आई बिलोंग टू पर्टिकुलर सिटी जोहराबाद ऑफ डिस्ट्रिक्ट खुशाब, सो वहाँ पे मैं ये करवाता हूँ। लेकिन अगर ऑनलाइन करते हैं तो डेफिनेटली आई एम अवेलेबल फॉर दैट। तो मेरे पास तकरीबन 5 बैचेस जो हैं पिछले 1 साल के अंदर जो है वो हो चुके हैं। बट अब मैंने उसको तकरीबन हर मंथ के आगाज़ में जो है वो स्पोकन इंग्लिश में स्टार्ट करवाता हूँ। तो इसके लिए चूंकि हर दफ़ा लोगों को बताना पड़ता था कि ये कैसे होती है, तो एक मुख्तसर वीडियो में मैं अपना सारा प्लान आप लोगों के सामने शेयर कर दूंगा। हुएवर इज़ वाचिंग दिस पर्टिकुलर वीडियो, अगर आप चाहते हैं कि ऑनलाइन स्पोकन इंग्लिश में मेरे साथ आना चाहें, तो आप लोगों को पता चल जाए कि एक्चुअली ये सब कुछ होता कैसे है। तो सबसे पहले तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंस देख लें कि आपको स्पोकन इंग्लिश, हर उस इंसान को जो इस वक्त मेरी वीडियो को देख रहा है, क्यों ज़रूरी है स्पोकन इंग्लिश। अगर उसको ये फीलिंग नहीं है कि इंग्लिश ज़रूरी है, तो ऑफ कोर्स वो कैसे इस चीज़ पर कायल होगा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आपकी पर्सनैलिटी इंप्रूवमेंट के लिए अगर स्पोकन इंग्लिश आपकी है, अब मैं ये नहीं कहता कि जो स्पोकन इंग्लिश जिनकी नहीं है वो बिल्कुल ही फारिग लोग हैं और उनकी पर्सनैलिटी जो है वो बहुत बुरी है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन इंसान जितना ज़्यादा अपने अंदर स्किल्स को इम्प्रूव करता जाता है, तो साफ ज़ाहिर है उसकी पर्सनैलिटी में एक और टैग, एक और सितारा जो है उसकी पर्सनैलिटी के अंदर शामिल होता जाता है। तो स्पोकन इंग्लिश एक ऐसी ज़बरदस्त स्किल है जो कि ना सिर्फ अंग्रेज़ी बोलनी आपको आ जाती है, बल्कि आपके जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं। और दुनिया में इस वक्त कहा जाता है कि जो सबसे अहम, सबसे कीमती, सबसे ज़्यादा इज्जत देने वाला, सबसे ज़्यादा पैसा देने वाला स्किल है, वो है कम्युनिकेशन स्किल। अगर आपको कम्युनिकेशन स्किल अगर आपकी ठीक है, अच्छी है, आप दुनिया में कुछ भी काम कर सकते हैं। तो अंग्रेजी ज़बान जो कि वर्ल्ड लैंग्वेज है, दुनिया के हर कंट्री में एक नेसेसरी, और पाकिस्तानियों के लिए तो जहां भी जाएंगे ऑफ कोर्स उर्दू के बाद उनके पास एक ही ऑप्शन होता है, इंग्लिश का। तो ऑफ कोर्स आपकी पर्सनैलिटी इंप्रूवमेंट जो है वो सबसे मैंने टॉप पर रखी है, अदर देन जो बाकी ज़रूरियात होती हैं। इसके बाद ऑफ कोर्स अगर आप पाकिस्तान के अंदर भी किसी भी जॉब में, या मैंने सिर्फ अंग्रेजी टीचर्स की बात नहीं कर रहा मैं, पाकिस्तान में किसी भी, खास तौर पर प्राइवेट सेक्टर में, और ऑफ कोर्स जब आप लोगों के इंटरव्यूज होते हैं पब्लिक सेक्टर यानी गवर्नमेंट की जॉब्स के अंदर, कोई भी शख्स जो अंग्रेजी बोल लेता है, आप इसको बुरा समझे, अच्छा समझे, आप कहें जी गलत है, सही है, इसकी डिबेट से हटकर मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपको अंग्रेजी अच्छी बोलनी आती है, तो आपकी जो जॉब के चांसेस होते हैं, आपके इंटरव्यू के अंदर अच्छे चांसेस जो चांसेस होते हैं, या डेमो जो आपका होता है, वो डेफिनेटली खूबसूरत हो जाता है। और ये बिल्कुल बहुत बड़ी हकीकत है। इसके अलावा आपका जो कॉन्फिडेंस है, लोग कहते हैं मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है। अंग्रेजी ज़बान बोलने वाला एक खामखा ही उसके अंदर एक अच्छा कॉन्फिडेंस आ जाता है। बार बार कह रहा हूं, अंग्रेजी ज़बान सीखना कोई खुदा ना खासा फ़र्ज नहीं है, लेकिन ये एक अच्छा स्किल है। ज़बानें सीखना बड़ी खूबसूरत बात होती है। तो अगर आपको अंग्रेजी ज़बान बोलनी आती है, तो आप सोसाइटी के एक कॉन्फिडेंट पर्सन है, आपको कहीं भी एहसास कमतरी में मुब्तला नहीं होंगे। आपको शायद अंदाज़ा नहीं है, मेरे पास ऐसे ऐसे लोग भी आए हैं पिछले 12-13 साल से, जब मैं स्पोकन इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, कि वो कहते थे सर हम सिर्फ अंग्रेजी इसलिए सीखना चाहते हैं कि हम मुख्तलिफ पार्टीज़ के अंदर जाते हैं, मैरिजेस के अंदर जाते हैं, एक ऐसी क्लास में हमें कभी जाना पड़ जाता है, कुछ ऐसे जो है मार्केट्स के अंदर ऐसा कुछ जाना पड़ जाता है, किसी के साथ हमें अंग्रेजी खामखा 2-4 लफ्ज भी बोलने पड़ जाएं तो हमें मसला पैदा होता है। तो ये आपका जो कॉन्फिडेंस होता है वो शेकी हो जाता है। आप बहुत अच्छी खूबसूरत पर्सनैलिटी है, आपके पास बहुत पैसा है, सब कुछ है, लेकिन आप अंग्रेजी ज़बान नहीं बोल सकते, तो फिर आपको प्रॉब्लम आती है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। इसके अलावा अभी चूंकि रिसेंटली भी मेरे पास तकरीबन ये 10 दिन पहले एक लड़का जो है, उसकी सिर्फ मेरे पास उसने 1 महीना के लिए सिर्फ ट्रेनिंग ली थी अल्हम्दुलिल्लाह। और ऐसे बहुत सारे इंस्टेंसेस हैं, ये कोई मैं एक एग्जांपल तो चूंकि एक फ्रेश एग्जांपल है मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, कि उसने 1 महीना मेरे पास सिर्फ इंग्लिश बोलना सीखा अल्हम्दुलिल्लाह। वो मेरे ख्याल में उसकी शायद 1-2 दिन के अंदर बहरीन के अंदर फ्लाइट है, और वह वहाँ पर किसी एक बैंक के अंदर बतौर कैशियर उसकी सिलेक्शन हुई है, जस्ट बिकॉज वो अंग्रेजी बोल लेता था। और ये नहीं है क्योंकि फरफर अंग्रेजी बोलता था, ऑफ कोर्स 1 महीने में फरफर अंग्रेजी नहीं बोली जा सकती, वो एक मुनासिब
कम्युनिकेशन कर सकता था अंग्रेजी के अंदर, जिसकी वजह से उसको एक बहुत अच्छी जॉब ऑफर हुई, हालांकि उसकी एजुकेशन सिर्फ इंटरमीडिएट थी। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जी मेरी तालीम बहुत कम है, मैंने कभी जिंदगी में अंग्रेजी नहीं बोली, ये वो फलां फलां ब्ला ब्ला। भाई अंग्रेजी जबान हमारी अपनी नहीं है, इसको सीखना पड़ता है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान का एक हिस्ट्री है, हमारी कॉलोनियल हिस्ट्री भी है, और हम लोग इसमें अंग्रेजी पढ़ते आते हैं, तो अंग्रेजी बोलना इतना मुश्किल नहीं है जितना हमें बहुत सारे लोग समझते हैं। इसके अलावा जो टीचर्स हैं, अगर आप किसी भी सब्जेक्ट के टीचर हैं और आप किसी बहुत अच्छे प्राइवेट इदारे के अंदर जाना चाहते हैं, खासतौर पर प्राइवेट इदारे का इसलिए मैं कहता हूं कि पब्लिक सेक्टर में तो है ही सही। फॉर एग्जांपल जी, रूट्स जो स्कूल सिस्टम है, सिटी स्कूल सिस्टम है, बीकन हाउस स्कूल सिस्टम है, भाई आप अंग्रेजी, मैथ सब्जेक्ट, साइंस के किसी के भी टीचर हैं, अगर आपकी स्पोकन इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आपको इन जो 5 फिगर सैलरी वाले जो इदारे हैं उसमें कभी भी जॉब नहीं मिलने लगी। तो डेफिनेटली अगर आपकी स्पोकन इंग्लिश बेहतर है तो आप उन सब में जा सकते हैं। इसके अलावा फ्रीलांसिंग का आजकल दौरा है भाई, दुनिया के अंदर मुख्तलिफ किस्म की चीजों के अंदर यू विल हैव टू कॉन्टेक्ट विद डिफरेंट क्लाइंट्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, आपको उनके साथ बात करना पड़ सकती है, और बहुत सारी जॉब्स होती हैं जिससे रेलेवेंट है। साफ में डिटेल यहां पे प्रोवाइड नहीं करना चाहता, लेकिन जो लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं, लाखों नहीं अब मिलियंस की आप बात करें, उसके अंदर अगर आपकी स्पोकन स्किल्स अच्छे हैं तो डेफिनेटली उसमें आपके, जब स्पोकन अच्छी होती है तो अमूमन, वैसे तो ये कहना नहीं चाहिए क्योंकि राइटिंग डिफरेंट चीज है और स्पोकन डिफरेंट चीज है, लेकिन कॉन्फिडेंस आ जाता है जिसकी वजह से राइटिंग स्किल्स भी इंप्रूव हो जाते हैं। आई एम सॉरी। तो इस सारे कोर्स के एंड पर आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन भी दिया जाएगा। मैं कभी क्लेम नहीं करता कि मेरे पास कोई इतना बड़ा इदारा है जैसे नमल यूनिवर्सिटी है कि उसका इदारा जो, उसका जो सर्टिफिकेट होगा वो बहुत कोई लोग देखते ही जो है वो वाह वाह करना शुरू कर देंगे। मैं एक इंडिविजुअल हूं और इतनी ज्यादा पहचान भी नहीं है मेरी, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि आपके पास अगर सर्टिफिकेट होगा, और फिर आप बोल भी सकते होंगे, सिर्फ सर्टिफिकेट का होना आपको कभी भी हेल्प नहीं दे सकता। तो एक एक अच्छा डॉक्यूमेंट जरूर है कि आपके पास स्पोकन स्किल का कोई एक सर्टिफिकेट मौजूद है। तो बहरहाल वो भी इंशाल्लाह ताला आप लोगों को एक अच्छी क्वालिटी का सर्टिफिकेट जो है वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अब मैं पढ़ाऊंगा कैसे, इसको भी जरा समझ लें। बहुत आसान है, कोई लंबी चौड़ी साइंस नहीं है भाई साहब। इसमें आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल किया जाएगा और उसके अंदर वॉइस नोट्स के जरिए, एक मोड ऑफ टीचिंग है, वॉइस नोट्स के जरिए जैसे मैं अभी बोल रहा हूं तो आप लोगों को डिफरेंट क्वेश्चन दिए जाएंगे, वो एक्टिविटीज भी आपको बताता हूं कि कौन कौन सी एक्टिविटीज होंगी जिसके जरिए आपको मैं बुलवाऊंगा स्पोकन इंग्लिश के अंदर। तो इसके अंदर वॉइस नोट्स के जरिए आप अपनी पार्टिसिपेशन करेंगे। जैसे कि क्लास के अंदर हम डिफरेंट स्कूल बच्चों को कहते हैं कि भाई आप बोलो, भाई आप बोलो, तो ऐसे ही वॉइस नोट्स के अंदर हर एक शख्स को टैग करके उसको बताया जाता है कि अब आपकी बारी है, या नेक्स्ट जो भी होगा रैंडम उसमें वॉइस नोट्स भी होते हैं। इसके अलावा आप लोगों को कहा जाएगा कि आप प्रेजेंटेशंस दें। फॉर एग्जांपल आपको एक छोटा सा टॉपिक, सादा सा टॉपिक दे दिया जाता है और आपको कहा जाएगा कि इस टॉपिक के ऊपर आपने 5 मिनट बोलना है, 2 मिनट बोलना है, 3 मिनट बोलना है। तो आपको एक प्रेजेंटेशन दी जाएगी और उसके ऊपर आपको बोलना होगा। अब इसके अंदर हम लोग 3 तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने लिखा है सिर्फ जूम और गूगल मीट है कि गूगल मीट के अंदर आप अपनी प्रेजेंटेशन को शेयर कर सकते हैं, जैसे अभी आप मेरी प्रेजेंटेशन को देख रहे हैं, ठीक है। तो ये सबसे बेस्ट तो ये होता है। लेकिन अगर कोई शख्स कहता है नहीं जी मेरे पास तो लैपटॉप भी नहीं है और मैं ये सारे काम नहीं कर सकता, तो फिर आप चाहें तो व्हाट्सएप के वॉइस नोट में भी लंबी चौड़ी स्पीच जो है वो शेयर कर सकते हैं और उसको मैं सुनकर एनालाइज कर दूंगा। तो हमारी मेजर एक्टिविटीज क्या होंगी, कैसे ये सब होगा, मैं आपको अंग्रेजी बुलवाना कैसे सिखाऊंगा, कौन सी वो एक्टिविटीज हैं। तो सबसे पहली एक्टिविटी क्या है कि आपको साफ ज़ाहिर ये तो डिपेंड करेगा कि जब शुरू होगा तो उसमें थोड़ी इजी एक्टिविटीज होंगी और फिर आहिस्ता आहिस्ता कम्प्लेक्स एक्टिविटीज आएंगी। तो इसमें शॉर्ट क्वेश्चन होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर पहला सवाल करता हूं, आपका पहला दिन है मेरे साथ, तो मैं आपसे सिर्फ ये पूछ सकता हूं कि व्हाट इज योर नेम या इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो उसमें आपको एक सेंटेंस या 1.5 सेंटेंस के अंदर उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। इसी तरह स्लोली एंड ग्रेजुअली आपसे थोड़े टफ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और आप लोग आहिस्ता आहिस्ता वॉइस नोट के जरिए उनको आंसर देना शुरू कर देंगे। इसके बाद डिबेट्स हो सकती हैं। ऑनलाइन क्लास के अंदर एक व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर डिबेट की जा सकती है। अगर 10 लोग मेरी क्लास में मौजूद हैं, 5 को मैं एक टॉपिक असाइन कर दूं, 5 को उनको अगेंस्ट कर दूं, 5 को फेवर में कर दूं, और वो रैंडमली वो बोलते जाएंगे और उस टॉपिक के फेवर और अगेंस्ट वो बोलते जाएंगे। पिक्चर डिस्क्रिप्शन जो है ये एक बड़ी कमाल की एक्टिविटी है, जिसके अंदर ग्रुप के अंदर एक पिक्चर शेयर की जाती है और हर बंदे को कहा जाता है कि भाई अपने हिसाब से पिक्चर को डिस्क्राइब करना शुरू करो। पिक्चर डिस्क्रिप्शन जो होती है बड़ी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी होती है। आपको कहा जाता है कि इसमें बताएं कि राइट साइड पे क्या है पिक्चर के, लेफ्ट साइड पे क्या है, इसके कलर्स क्या है इन चीजों के, इनके नंबर ऑफ थिंग्स कितनी है और इनके साइजेस क्या है। तो आप पिक्चर को डिस्क्राइब करते करते आप बोलने की कोशिश करते हैं। इसके बाद आपकी लिसनिंग कंप्रीहेंशन की प्रैक्टिस होगी। आपको लिसनिंग की एक्टिविटी सिंपल अंग्रेजी आपको शेयर की जाएगी।
گی, آپ کو کہا جائے گا کہ اس کو سنیں اور پھر بتائیں ہمیں کہ اس میں کیا کہا گیا ہے. اس کے علاوہ کچھ کوٹیشنز آپ کو شیئر کی جائیں گی اور آپ کو کہا جائے گا کہ آپ اس کوٹ کو پڑھیں اور اس کو ایکسپلین کریں اپنے الفاظ میں. یاد رہے, اگر آپ میں سے کوئی یہ سن رہا ہے اور کہے گا کہ یہ تو مجھ سے نہیں ہوتا, بھائی ایک تو اپنے مائنڈ کو ذرا پازیٹیو کریں, اور دوسرا یہ ہے کہ میں جانتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کو مجھے کس ترتیب سے لے کر چلنا ہے, فرام سمپلر ایکٹیویٹیز ٹو دا ڈیفیکلٹ ایکٹیویٹیز میں جو ہے لے کر چلوں گا انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد جو ہے مختلف ٹاپکس ہوں گے, ان کے اوپر اسپیچز ہو سکتی ہیں. سو آل دیز ایکٹیویٹیز آر انکلوڈیڈ. مزید یہ کہ پریزنٹیشنز جو ہیں وہ آپ کی چوائس کی جو پریزنٹیشنز ہیں, آپ کا اپنا ٹاپک کی چوائس ہوگی کہ میں فار ایگزامپل کوئی بندہ کرکٹ پر پریزنٹیشن دینا چاہتا ہے, کوئی فلم انڈسٹری پہ دینا چاہتا ہے, کوئی بیوٹی انڈسٹری پہ, واٹ ایور یو لائک, ٹھیک ہے. تو آپ کی چوائس ہوگی اس میں کہ آپ کس ٹاپک پر بات کرنا چاہتے ہیں, آپ کی اپنی چوائس ہوگی. اس کے علاوہ جو ڈیلی کی بنیاد پہ میں ایک ایکٹیویٹی کرواتا ہوں کہ ہر بندے سے کہتا ہوں کہ 3-4 منٹ میں مجھے بتائیں کہ کل سے لے کر اب تک آپ نے کیا کچھ کیا. تو اس سے جو ہوتا ہے کہ آپ کی جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے پاسٹ کی وہ بڑی زبردست, یعنی پاسٹ ٹینس آپ کا بہت اچھے طریقے سے تیار ہو جاتا ہے. یہاں ٹینس کا نام یاد آتی ہے, اچانک سے مجھے یاد آ گیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ٹینسز. بھائی آپ کو یہ سارے کے سارے ٹینسز, پاسٹ, پریزنٹ اور جو فیوچر ہوگا, ان ایکٹیویٹیز کے ذریعے انکانشیسلی آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور انشاءاللہ آپ کے جو ٹینسز جو ہوں گے وہ ڈیولپ ہو جائیں گے. لیکن پھر بھی اگر کوئی شخص کہتا ہے مجھے ٹینسز ہی سیکھنے ہیں, تو پہلے تو میں اس کو کنونس کروں گا کہ یہ آپ کی جو ڈیمانڈ ہے یہ آپ کے فائدے میں نہیں ہے, کیونکہ آپ کو انکانشیسلی یہ ساری چیزیں سکھا دی جائیں گی. لیکن اگر وہ بہت ہی ضد کرتا ہے تو اس کو سیپریٹلی سکھا دیا جائے گا. اچھا جی, اب اگر آپ میرے کلاس کے ساتھ آئیں گے تو آپ کو ہوم ایکٹیویٹیز بھی ملیں گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں آپ صرف میری کلاس جو ہے وہ 40 منٹ کی, 1 گھنٹے کی یا آدھے گھنٹے کی, وٹ ایور دا ٹائم وڈ بی, اس کو یعنی عموماً یہ ہماری 40 to 45 منٹس کی کلاس ہوتی ہے. تو لازمی نہیں ہے کہ آپ صرف میری کلاس کو ہی اٹینڈ کریں اور آپ کا کام بن جائے. آپ کو گھر پہ بھی کچھ چیزیں کرنی پڑیں گی. تو کیا کچھ ہے؟ نمبر 1, آپ کو لسننگ کرنی پڑے گی, اور لسننگ کے لیے میرے پاس جو ہے ایک اچھی ایپ موجود ہے, اور وہ ایپ ہر جو پلے اسٹور ہے اس پر اویلیبل ہے. تو آپ لوگوں کو وہ ایپ سجیسٹ کی جائے گی جس کے اوپر ہزاروں کی تعداد میں بہت زبردست قسم کی لسننگ ایکٹیویٹیز ہیں. اور اس کے علاوہ یوٹیوب کے اوپر آپ کو کہا جائے گا کہ جو آپ کی چوائس کا ٹاپک ہے جس میں انگریزی بولی جا رہی ہے, اس کو ہینڈز فری لگا کے اس کو یوٹیوب کو دیکھے بغیر اس کو سننا ہوگا. اور یہ ڈیٹیل آف دا ایکٹیویٹیز میں ڈیفینیٹلی اگر آپ جوائن کریں گے تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی. اس کے علاوہ آپ کو گھر پہ جو کرنا ہوگا کہ آپ کو چیزوں کو جو سنیں گے اس کو ریپیٹ کرنا ہوگا, ان کو کاپی کرنا ہوگا, ان کو پریکٹس کرنا ہوگا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو جو انگریز ہیں ان کی طرح بولنے کی کوشش کی جائے گی, قطعاً اس کا مقصد نہیں. یعنی پاکستانی ایکسنٹ ہیز اٹس اون امپورٹنس, اور آپ کو بالکل نیچرل طریقے سے بولنا چاہیے. لیکن آپ کو یہ ساری چیزیں کرنی پڑیں گی گھر پر. یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر آپ مجھ سے یہ توقع رکھ رہے ہیں اور میں آپ کو جھوٹ بول دوں کہ چلو آ جائیں, فیس جمع کروا دیں اور اس کے بعد کام میرا بن جائے, پھر جو بھی ہو جو جس کے ساتھ ہوتا ہے, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو گھر کے اوپر یہ ساری ایکٹیویٹیز کرنی پڑیں گی. اچھا جی, تھنک ان انگلش بڑی ایک زبردست قسم کی ایکٹیویٹی ہے جس کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے ماضی کو آنکھیں بند کر کے یاد کریں اور ان کو انگریزی میں کہنا شروع کر دیں. جو ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, جو سوچیں آتی ہیں, جو فیوچر کے خواب ہوتے ہیں, ان سب چیزوں کو تھنک انگریزی کے اندر جو ہے اس کو سوچیں. کچھ آپ کو کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ کہا جاتا ہے کلاس کے اندر, ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی غلط انگریزی بولو, یعنی میں انسٹرکٹ کرتا ہوں غلط انگریزی بولو. اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ لوگ تھوڑا سا کانفیڈنس آئے ان میں. یعنی یہ بڑا عجیب سا خیال ہے کہ جی مجھے تو انگریزی آتی نہیں ہے لہٰذا میں بولتا نہیں ہوں. بھائی اگر آپ کو نہیں آتی تو آپ تھوڑی سی ایفرٹ تو کریں گے نا, کوشش کریں گے, غلط انگریزی بولیں گے. جیسے بچہ پہلے الفاظ جو بولتا ہے کیا وہ ٹھیک پروننسیشن ہوتی ہے؟ اگر ہم اسٹینڈرڈ لینگویج کے اس کے معیار کے اوپر جانچے تو بھائی آپ کو غلط بولنا چاہیے. آپ بہت غلط بولیں, آپ ایکسٹریم لیول کا غلط بولیں. آپ کو ووکیبلری نہیں آتی, آپ بول رہے ہیں اور ساتھ میں آپ کو کسی چیز کی انگریزی نہیں آئی اور آپ نے کہہ دیا last night I was eating سیب, اٹس all right, no issue. آپ کو سلولی اینڈ گریجولی فلو کی طرف لے کر جاؤں گا انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ اور ہاں, اس میں نے اوپر یہ بھی لکھا ہے کہ بھائی لوگوں کو ہنسنے دو, آپ بڑے مقصد کے لیے اپنے سکل کو امپروو کر رہے ہیں, اس سے آپ نہ ڈریں. اچھا جی, آپ کو گرامر کا بالکل نہیں فوکس کرنا. آپ کو گرامر کا سب سے پہلے تو بیڑا غرق کرنا ہے, خود سے جان بوجھ کر بیڑا غرق کرنا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو کانفیڈنس آئے گا کہ آپ کچھ نہ کچھ تو بول سکتے ہو بھائی, اور سلولی اینڈ گریجولی گرامر خود سے ٹھیک ہو دی جائے گی. بھائی بلیو رکھیں ایسا ہی ہوگا, ڈونٹ وری اباؤٹ دیٹ. اس کے علاوہ اپنے آپ سے بھی انگریزی بولو. جب آپ موٹر سائیکل پہ جا رہے ہو, جب آپ اسکول ہو, جب آپ ٹریول کر رہے ہو, جب آپ بیٹھے ہو کہیں پہ کچھ کام کر رہے ہو, کچن میں کام کر رہی ہیں, آپ کچھ بھی کر رہے ہیں, ٹرائی ٹو اسٹارٹ اسپیکنگ انگلش ود یور سیلف. جو انگریزی آتی ہے اس کو بولتے جائیں. یہ 6 ایکٹیویٹیز بول رہا ہوں, ابھی اور بھی ایکٹیویٹیز ہیں میرے خیال میں 10 ہیں ٹوٹل. یہ ساری کی ساری اگر آپ کرنا شروع کر دیں
تو میں آپ کو اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں. ویسے میں کوئی دکاندار نہیں ہوں کہ میں چیزوں کی گارنٹیاں دوں. میں آپ کو تب کہہ رہا ہوں کہ جب آپ یہ ساری ایکٹیویٹیز کریں گے اور میرے ساتھ ہوں گے, ٹھیک ہے, انشاءاللہ, تو آپ کو 1 مہینے سے زیادہ انگریزی میں بولنے میں کبھی بھی پرابلم نہیں ہونے لگی. 1 مہینہ ہوگا اور آپ انگریزی اتنی ضرور بول لیں گے کہ آپ کو جو میں نے فائدے بتائے ہیں انگریزی کے, ان سب سے آپ فائدہ اٹھا سکیں گے. صاف ظاہر ہے, دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ. اور اس کے ساتھ لرن ہول فریزز ناٹ ورڈز. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ ووکیبلری کی لسٹیں اٹھا کے یاد کر لیں. بالکل بھی نہیں کرنی ہوگی آپ کو. یہ ساری کی ساری جو فریزز ہوں گے, یہ فریزز کی شکل میں آپ کو لرن کرنا چاہیے, نہ کہ ان کو ورڈز کی شکل میں. اس کے علاوہ ڈو آل دیز تھنگ ڈیلی بیسز. ہاں, یہ بڑی اہم چیز ہے کہ آپ کو یہ ہر روز کرنا ہوگی. کم از کم جب آپ میرے ساتھ ہوں گے تب تک آپ کو ضرور کرنا ہوگی, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بہت جلد انگریزی بولنا سیکھ جائیں. اس کے علاوہ اس کو ایک چیلنج لیں, اپنی لائف کا ایک چیلنج لیں, خود کو بتائیں دس از مائی چیلنج, آئی ول ڈو, آئی ہیو ٹو ڈو. ٹھیک ہے, تو چیلنج دے خود کو اور چیلنج کو ایکسپٹ کریں اور چیلنج کو جناب عبور کریں. اور پھر اس کے بعد آپ کو ٹیوٹر جوائن کر لیں, کیونکہ یہ اوپر والی 9 چیزیں اگر آپ خود سے تو کر لیں تو کیا ہی بات ہے جناب, معجزہ ہے. کیونکہ اگر کوئی بندہ ان اوپر والی 9 تھنگز ان کو خود سے ہی کرتا ہے, لیکن چونکہ کرتا کوئی نہیں ہے بھائی اور کر نہیں سکتا, انسان موٹیویشن کا قائل ہے, انسان کو ایک انوائرمنٹ چاہیے ہوتا ہے, انسان کے سر پہ ایک ڈنڈا چاہیے, پاکستانیوں کے سر پہ ایک ڈنڈا چاہیے. جب تک آپ کو ایک پڑھانے والا نہیں ہوگا, ایک ماحول نہیں ہوگا, ایک پراپر آپ نے تھوڑے سے پیسے نہیں خرچ کیے ہوں گے بھائی صاحب, تب تک آپ کا کام نہیں چلے گا. تب تک آپ جو ہے بالکل بھی اس طریقے کی چیزیں جو ہیں وہ ڈیلی بنیاد پر نہیں کر سکیں گے. آپ ڈی موٹیویٹ ہو جائیں گی, آپ کی کنسنٹریشن لوز ہو جائے گی. تو اس وجہ سے آپ لوگوں کو ایک ٹیوٹر جو ہے وہ جوائن کرنا چاہیے. کوئی بھی کر لیں, لیکن اگر آپ مجھے کریں گے تو آپ میری باتیں سن رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. آئی ہیو گاٹ اے وائڈ ایکسپیرینس الحمدللہ. میری وجہ سے الحمدللہ میں کہہ سکتا ہوں کہ سینکڑوں لوگ, اف ناٹ ان تھاؤزینڈس, آج انگریزی بول رہے ہیں اور مختلف اداروں میں ہیں, مختلف یونیورسٹیز میں ہیں, دنیا کے ممالک میں ہیں جہاں پہ وہ جو ہے جابز کر رہے ہیں جسٹ بیکاز دے کین اسپیک ان انگلش لینگویج. تو جناب میں مختصر بتا دوں, ابھی فی کلیکشن یہاں پہ اس لیے نہیں بتا رہا یوٹیوب کے اوپر کہ ہو سکتا ہے آپ سال بعد میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں, کیونکہ انشاءاللہ تعالی میں نے اسپوکن کورس تو کراتے ہی رہنا ہے. تو وہ ایک بات ضرور بتا دوں کہ یہ آپ کو پاکستان میں شاید ہی کوئی اکیڈمی اتنی کم فیس پر آپ لوگوں کو جو ہے وہ کورس کروائے گی. بالکل بھی میں اس بات کو میں سمجھ سکتا ہوں کہ شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو جو فزیکل ہو, آن لائن ہو, اتنی کم جو ہے روپیز کے اندر آپ کو 2 months کی ڈیوریشن, اٹس اے 2 months ڈیوریشن, جس میں 5 days اے ویک کلاس ہوگی, سیٹرڈے اینڈ سنڈے ہم آف رکھیں گے. تو آپ لوگ ان چیزوں کے ذریعے جو ہے مجھے جائز کیش اور ایزی پیسہ وغیرہ اور جو بھی ہوگا بینک اکاؤنٹ اس کے اندر آپ لوگ جمع کروا سکتے ہیں. تو اگر کوئی بھی سوال مزید بھی تو آپ کامنٹ کر کے بھی بتا سکتے ہیں اور اس واٹس ایپ نمبر پر ڈائریکٹلی بھی بتا سکتے ہیں. اور یہ آپ کو بتا دوں کل یعنی کہ 11 جنوری 2023 کی میں بات کر رہا ہوں, کل سے بھی میں ایک کورس سٹارٹ کر رہا ہوں. تو اگر آپ لوگ جوائن کرنا چاہیں تو یو آر مور دین ویلکم. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.